भारत को एक महाज पे तो शिकस्त हो चुकी है, वो है सोशल मीडिया का महाज। झूठा बयानियां बनाने की कोशिश भारत ने जो की, भारत की उम्मीदें पाकिस्तानी सहाफियों ने और मीडिया ने पाश पाश कर दी हैं और इसमें मुकम्मल यकजहती का इजहार किया गया और भारत ने बुखलाहट में का शिकार होकर पाकिस्तानी चैनल्स के अलावा यूट्यूब चैनल्स पर भी पाबंदी लगवा दी है। ये सिक्योरिटी रिस्क बन गए हैं उनके लिए, इस पे मैं बताऊंगा। फिर मैं बताऊंगा कि पाकिस्तान में कोई हंडिया कश्मीर का जिक्र किए बगैर क्यों नहीं पकती, ये किसका फिक्रा है। ये मेरे साथ मुकालमा हुआ था भारत की एक साबिक वजीर इत्तलात सुषमा स्वराज का नई दिल्ली में, ये मैं आपको बताऊंगा, उसका किस्सा भी सुनाऊंगा नाज़रीन आज। फिर अमेरिका बोल पड़ा, अमेरिकी तर्जमान बोल पड़े और बड़ा अहम बयान उनका सामने आया है पहलगाम वाक़े पे। फिर न्यूयॉर्क टाइम्स ने क्या कहा है कि अमेरिकी इंडियन प्रोपेगेंडा फेल हो गया है, इंडिया अपना बयानिया नहीं बना सका और यूएन की सलामती कौंसिल में भी पाकिस्तान को बड़ी कामयाबी मिली। मोदी का 370A कश्मीर की खुसूसी हैसियत खत्म करने का यूएन पे कोई असर नहीं पड़ा, वो अपनी जगह यूएन ने कश्मीर को एक मरतबा फिर मुतनाज़ा इलाका करार दे दिया है, ये भी मैं बताऊंगा। बिस्मिल्लाह रहमान नाज़रीन, मैं हूँ तारिक सुमैर, डेली मुमताज डिजिटल के साथ। नाज़रीन, सबसे पहले मैं आता हूँ नाज़रीन, भारत ने पहलगाम हो या इससे पहले जो वाक़यात हुए हैं उनकी आड़ में एंटी पाकिस्तान बयानिया बनाया। पहलगाम वाक़े के बाद 10 मिनट के अंदर FIR दर्ज हुई। दुनिया में कहीं नहीं ऐसा होता कि वाक़े के फ़ौरन बाद FIR, यानी पहले से प्लान था और कहीं सिक्योरिटी रिपोर्ट्स आ रही हैं इंडिया से, इंडिया के जर्नलिस्ट बोल रहे हैं, इंडिया के पॉलिटिशियन बोल रहे हैं, बाकी लोग बोल रहे हैं कि चेक पोस्टें क्यों हटाई गई। समझ आती है ना बात कि अपने तैयार करदा डिज़ाइन पर अमल करना था इंडिया ने, क्योंकि अमेरिका के नायब सदर आया हुआ था वहाँ पर। एक दफ़ा क्लिंटन आया तो उस वक्त उन्होंने सिखों को मरवाया, वाक़या किया। तो ये इंडिया की हिस्ट्री है और बीजेपी की तो ख़ास तौर पे हिस्ट्री है, बीजेपी की ख़ास तौर पे हिस्ट्री है। मुझे वो वाक़यात याद आ रहे हैं। मैं जब नई दिल्ली गया, जनरल परवेज़ मुशर्रफ आगरा में गए थे, तारीख़ी वो इवेंट था। वाजपेयी उस वक्त वज़ीर आज़म थे, डायलॉग हुए, आगरा समिट हुई, फिर एलामिया जारी नहीं हो सका और पाकिस्तान के सदर को इंडिया में प्रेस कॉन्फ्रेंस करने नहीं दी गई। इस हद तक सुषमा स्वराज उस वक्त वज़ीर इत्तलात थी, उनसे हमारा मुकालमा हुआ और वो कहती हैं, मेरा उनसे आमना सामना हुआ तो कहती हैं, आपकी कोई हंडिया पाकिस्तान में कश्मीर के बगैर बनती? हमने कहा जी बिल्कुल नहीं बनती, कश्मीर हमारी दिल और जान है। मैंने कहा आप लाहौरन हैं, आपसे तो पंजाबी में बात करके मज़ा आएगा। तो पंजाबी में भी उनसे बातचीत की, फिर वो सवालों का जवाब दिए बगैर चली गई। मेरा उनसे एक दफ़ा ढाका में भी 1997 में आमना सामना हुआ था, तो उस वक्त भी वो वज़ीर थी। तो ये हमारा इंडियन के साथ मेरा नई दिल्ली में मैंने बहुत से इंटरव्यूज़ दिए, उस ज़माने में मैं गया था, उसके बाद भी गया। तो ये सोचने की बात है कि इंडिया झूठा बयानिया बनाता है। कभी इलेक्शन आते हैं, बीजेपी बयानिया बनाती है, कभी कोई और मौका आता है तो वो अब गज़ा में जो कुछ जुल्म किए इसराइल ने, ऐसे ही जुल्म कश्मीर में इंडिया करने की प्लानिंग कर रहा है। उसी लिए ये वाक़या कराया गया, सारा मैनेज किया गया, लेकिन अक्ल के अंधे थे इंडियंस, कराने वाले, सारी प्लानिंग करने वाले, कि कोई ऐसी चीज़ नहीं, कोई सबूत नहीं, कोई शवाहिद नहीं पाकिस्तान के ख़िलाफ़, और दुनिया में कोई उनकी ये बात तस्लीम करने को तैयार नहीं है। वरना तो जो सदर ट्रंप हैं उन्होंने टेलीफोन तो कर दिया था, लेकिन बाद में जब उन्होंने मुहतात तबसरा किया, चीन पाकिस्तान के हमायत में खुलकर सामने आया, बाकी दुनिया और इंटरनेशनल मीडिया ख़ास तौर पे जब उनके पास फीडबैक गया दोनों ममालिक के इतराफ़ से, दोनों ममालिक से, पाकिस्तान से, इंडिया से, तो उन्होंने असेसमेंट अपनी की। न्यूयॉर्क टाइम्स ने अपनी लंबी चौड़ी रिपोर्ट दी है ऐसे। फिर पाकिस्तानी 16 यूट्यूब चैनल्स पे पाबंदी लगाई है। क्यों लगाई जी पाबंदी? इसलिए कि जी वो हक़ाइक़ इंडियन
عوام تک نہ پہنچے، انڈین عوام تک حقائق نہ پہنچے، عام عوام کے اندر بے چینی پائی جا رہی ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ انڈین گورنمنٹ کیوں ایسے بار بار اس طرح کی اقدامات کرتی ہے۔ تو اس میں دیکھا جاتا ہے 16 چینلز کے حوالے سے رپورٹ آئی ہے، اور انڈین انٹیریئر منسٹری نے کہا کہ یہ ہماری سیکورٹی کے لیے خطرات ہیں۔ اور اس میں شعیب اختر کا چینل ہے، شعیب اختر تو سیاست پہ اتنا بات ہی نہیں کرتا، وہ تو سپورٹس پہ بات کرتا ہے۔ یعنی شعیب اختر کی سپیڈ جو تھی پہلے انڈین بیٹسمینوں کے لیے پریشانی تھی، ان کی وکٹیں اڑاتا تھا، اب اس کا سوشل میڈیا بھی انڈیا کے لیے پریشانی کا باعث بن گیا۔ یہ سوچنے کی بات ہے۔ تو اب بیانیہ اس انداز میں ناکام ہوا ہے ان کا۔ شعیب اختر کا میں ذکر کروں، باقی شاہد افریدی ہیں، انہوں نے بھی ڈٹ کے بات کی ہے، اور پاکستانی قوم کا جو اتحاد کی فضا نظر آئی ہے وہ مجھے لندن میں بھی نظر آئی، پاکستانی ہائی کمیشن کے بعد جب انڈینز نے بدتمیزی کرنے کی کوشش کی، وہاں ایک خاتون کہتی ہیں کہ پانی بند کریں گے تو چائے کس سے پلائیں گے؟ تو بھائی ہم چائے آپ کو گائے کے دودھ مکس کر دیں گے، ساتھ وہ جو آپ کو پسند ہے، وہ کیا مشہور ہے کہ گائے کا آپ پیشاب بھی پی لیتے ہیں، انڈینز ہندو پی لیتے ہیں، میں انڈینز کی بات نہیں کرتا، تو اس کا بھی ہم بندوبست کر لیں گے۔ آ جائیں، کوئی نیا ابھینندن بھیجنے کی کوشش تو کریں نا، پھر آپ کو لگ پتہ جائے گا۔ ہمارے وزیر دفاع روز آپ کو کہہ رہے ہیں نا، ہمارے وزیر خارجہ بھی بڑے متحرک ہیں، ہمارے وزیر اطلاعات جو ہیں انہوں نے بھی غیر ملکی میڈیا کو بڑی تفصیلی بریفنگ دی ہے، عطا تارڑ نے بھی، اور انہوں نے بھی آج کہا ہے کہ یہ جو یوٹیوب چینلز پہ پابندی لگائی ہے، اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ بھارت بکھلاہٹ کا شکار ہو چکا ہے، بھارت میڈیا کے محاذ پہ ناکام ہو چکا ہے۔ تو ظاہری بات ہے، واضح ہے۔ دوسری بات ہے ناظرین، امریکہ کا سٹیٹمنٹ آیا ہے، امریکی ترجمان ہیں، وہ کہہ رہے ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ جی بھارت اور پاکستان کے درمیان ہم رابطے میں ہیں، اور دونوں ممالک پر ہم نے زور دیا ہے کہ ذمہ دارانہ حل کے لیے کام کریں، اور کشیدگی جو ہے وہ مزید نہیں ہونی چاہیے، معلومات اکٹھی کر رہے ہیں۔ امریکی ترجمان نے مزید کہا ہے اس بارے میں کہ فریقین کو ذمہ دارانہ حل کے لیے کام کرنے کی ترغیب ہم دے رہے ہیں، اور سعودی عرب اور ایران نے ثالثی کی بھی پیشکش کی ہے۔ تو جو وزیراعظم شہباز شریف نے کاکول اکیڈمی میں خطاب کیا تھا کہ عالمی غیر جانبدارانہ تحقیقات، اس پہ انڈیا کیوں نہیں آتا؟ اس پہ آ جائے نا، اگر ہماری کوئی انوالومنٹ خدا نخواستہ پاکستان کی ہوتی تو ہم پیشکش کرتے تحقیقات کے لیے۔ تو مودی کا جو چہرہ ہے نا، پہلے بے نقاب ہوا بہت دفعہ، اب پھر دنیا بھر میں بے نقاب ہوا ہے، تو جو ان کی ایئر سپیس ہم نے بند کی ہے، اس سے ان کو مالی طور پہ اربوں روپے کا نقصان روزانہ انڈین ایئر لائنوں کو ہو رہا ہے، اور کئی گھنٹے ان کو گھوم آ کے ادھر ادھر سے جانا پڑتا ہے۔ اب جو سندھ طاس معاہدے کا معاملہ ہے، پاکستان نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ عالمی بینک سے رجوع کیا جائے گا، ثالثی عدالت عالمی عدالت انصاف سے بھی رجوع کیا جائے گا، اور یہ سارا کیس اٹارنی جنرل پاکستان تیار کر رہے ہیں، دیگر ماہرین ان کے ساتھ کام کر رہے ہیں، اور وہ بہت جلد میرا خیال ہے 1-2 دن میں روانہ ہو جائیں گے، اور وہاں باقاعدہ کیس دائر کر دیا جائے گا۔ تو دنیا کیوں عالمی بینک جو ہے اس میں بھی ہمارے ڈاکٹر توقیر شاہ صاحب جب وہاں بھی پوسٹڈ تھے کچھ عرصہ پہلے تک، ابھی وہ مشیر بن گئے ہیں وزیر اعظم کے، انہوں نے بڑی محنت کر کے بڑا تاریخی کام کیا تھا کہ $40 بلین کے پروجیکٹس لے کر آئے پاکستان میں، اپروو کرائے، اور اس نے اتفاق دیکھی ہے کہ بورڈ کے 23 ممبر ہوتے ہیں، 23 میں سے 20 نے کھل کر سپورٹ کی، 3 نے کچھ اپنی مجبوریاں ظاہر کی، لیکن سمجھیں کہ انہوں نے سارا وہ منظور کرایا۔ ڈیلیگیشن ورلڈ بینک کا یہاں 10 رکنی 11 رکنی پاکستان آیا تھا، ایگریمنٹ سائن کر کے گئے ہیں، تو یہ بڑی خوشائند بات تھی۔ اس طرح کے کام اگر
ہمارے سفارتکار کرنا شروع کر دیں جیسے ڈاکٹر توقیر شاہ صاحب نے کیا تھا تو پاکستان بہت آگے جا سکتا ہے ڈپلومیسی میں. ہمیں بہت اور محنت کی ضرورت ہے. ناظرین انشاءاللہ دوبارہ آپ سے جلد ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.